करम दीन ने सदमा सहार लिया था, मगर हाजी बशीर अगले कई रोज तक बुखार में फटकता रहा। गांव वाले इसकी इयादत के लिए आते तो अपने हमरा की कहानियां दूसरों को सुनाने के लिए लेकर पलटते। कोई कहता इनके इनके देखते ही देखते कब्र शक हुई और अंदर से वो भूत निकला। इसका कद 10 फुट था। इसने मंत्र फूंक कर हाजी बशीर को बेबस कर दिया। इन्हें चित करके वो खौफनाक कह कह लगाता आसमान पर उड़ता चला गया। इसकी आंखों और मुंह से लहू बह रहा था। बात अपने हजम से कई गुना बढ़कर बेली राजपूता के चप्पे चप्पे तक फैल गई। हाजी बशीर को इसकी बीवी बच्चों ने मौलवी से कई बार धम करवाया, तब वो जाकर संभला। लेकिन फिर गांव वालों ने पुराने कब्रिस्तान से गुजरना भी छोड़ दिया। जो बात लोग पहले दबी दबी जुबान से कहते थे, अब इसका सबूत भी इन्हें मिल चुका था। इसने बालकोनी की जानिब खुलने वाले दरवाजे को धकेला। लकड़ी की दोनों पट चरचराहट के साथ खुलते चले गए। चमकीली तेज धूप इससे लिपटने लगी। वो माथे पर हाथ का छज्जा बनाए पलके सुकेड़ कर इधर उधर का जायजा लेती बाहर बालकोनी में आ गई। बेली राजपूता पे जाती सरमा की चमकीली दोपहर उतरी थी। बालकोनी से दूर दूर तक फैला गांव दिखाई दे रहा था। ऐसे मंडेर पर तिरछी बैठी जर दीवार से सर टिकाए वो किसी मुसव्वर का खूबसूरत पोर्ट्रेट लग रही थी। चेहरा अब भी बर्फ सा था, बिल्कुल बेतासुर, और भूरी आंखों में चमकीली धूप का अक्स उतर आया था। बाल इकट्ठे करके गर्दन की दाएं जानिब आगे को डाल दिए थे। वो बहुत खामोशी से दूर फैले खेतों को देख रही थी। तभी मुलाजमा रूपवती इसके लिए चांदी की तश्तरी में ताज़ा फूलों का रस से भरा गिलास ले आई। वो गिलास थामे घूंट घूंट रस पीती रही। निगाहें दूर खेतों पे थी। जाने किसने जादू टूना कर दिया है इस हवेली पर। इसको खामोश पाकर रूपवती वहीं दीवार से टेक लगाई खड़ी कहने लगी, चंद माह पहले ही की तो बात है, जब छोटे ठाकुर आपको लेकर पहली दफा हवेली आए थे। कितना जश्न मनाया था, कैसा चरागा किया था बड़े ठाकुर ने। पूरा गांव सच किया था। कितनी दावतें की थी ठाकुरों ने। पर हाय भगवान, बस एक दिन के लिए आप अमृतसर गईं और पीछे से मेहमान खाने में आग लग गई। छोटे ठाकुर की लाश भी पहचानी नहीं जा रही थी, बस अंगूठी और घड़ी से पहचाना, वरना चेहरा तो बिल्कुल ही। शेखर सुबह इस मेहमान खाने में क्यों गया था? इसकी बात काट कर माया ने पूछा। वो अभी तक बाहर देख रही थी। मुझे किसी ने इस सवाल का तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। मुझे तो इल्म भी नहीं था कि वो इधर गए हैं। जाने किस वक्त गए थे। मैंने तो इन्हें शाम में आखिरी बार देखा था कच्चे रास्ते पे। कच्चा रास्ता? कौन सा कच्चा रास्ता? माया ने गर्दन फेर कर इस्तजाब से इसे देखा। ये मालूमात इसके लिए नई थी। वो जो मुसलमानों के पुराने कब्रिस्तान की तरफ जाता है, वो वाला रास्ता मेम साहब। मुसलमानों के पुराने कब्रिस्तान की तरफ? माया ने हैरत से दोहराया। शेखर का मुसलमानों के कब्रिस्तान में क्या काम था? भगवान जाने मेम साहब, मैंने तो आखिरी दफा इन्हें इधर ही देखा था, जब मैं अपनी मौसी के घर से वापस आ रही थी। कैसे इतनी अचानक से हो गया ये सब कुछ? माया ज़ेरे लब बड़बड़ाई। मैं बस एक रोज़ के लिए अमृतसर गई और वापस आई तो शेखर की चिता तैयार रखी थी। मुझे तो किसी ने इसका चेहरा भी नहीं देखने दिया। बस एक रोज़ में इतना कुछ, जैसे मौत इसके ताकुब में बैठी थी। माया को बेख्तियार याद है वो दिन जब वो पहली दफ़ा हवेली में आई थी। रोशनी और दियों से चरागा किया गया था। पूरी हवेली किसी दुल्हन की तरह सजी हुई थी। जब वो और शेखर अपनी मोरस से उतरे तो ठाकुर रघुनाथ इनके इस्तकबाल के लिए दरवाजे पे खड़े थे। माया डार्लिंग, ये मेरे ताया ठाकुर रघुनाथ हैं। मेरी ताई का कई बरस हुए इनका इंतकाल हो गया है। इनका एक ही बेटा है गोपाल, जो कि इसका तारुफ कराते कराते शेखर ने रुक कर सवालिया निगाहों से ठाकुर रघुनाथ का चेहरा देखा, जिन्होंने जल्दी से वजाहत की। वो दोस्तों के साथ शिकार पे निकला है, सुबह तक आ जाएगा। ओके, बहरहाल माया डेयर, ताया ही मेरी कुल फैमिली है। उन्होंने मुझे माँ और बाप दोनों बनकर पाला है। और रात को अपने कमरे में इनके करीब बेड पे बैठे शेखर ने से बताया था, ये खबीस बुढ़ा शुरू ही से मेरी जायदाद के पीछे है और इसका वो कमीना बेटा। इन दोनों का बस चले तो शेखर को गोली मारकर इसकी सारी प्रॉपर्टी हथिया ले। और माया ने झट से इसके लबों पर हाथ रख दिया और शेखर ने वो हाथ अपने दोनों हाथों में ले लिया था। इसने सर झुकाकर अपने हाथों को देखा। रूपवती अभी तक इसके सर पर सवार कुछ कहे जा रही थी। माया फिर से दूर फसलों की तरफ देखने लगी, जहाँ खेतों के दरमियान बनी पगडंडी पे एक लड़की चलती आ रही थी। बालों का झूलता परांदा, गर्दन में लापरवाही से पड़ा दुपट्टा और हाथ में पकड़ा भुट्टा, जिसे वो चलते हुए साथ साथ खाती जा रही थी। पगडंडी से उतरकर अब वो हवेली के सामने वाले रास्ते से गुजर रही थी। फासला कम होने के बायस इसका चेहरा बगैर किसी दिक्कत के देख सकती थी।
गंदमी रंगत, तीखे नकूश, मखरूर सी बड़ी बड़ी आंखें और बिलाशुबा बहुत खूबसूरत थी, इतनी जितनी कि पंजाब के किसी गांव की कोई अल्लड़ मुटियार हो सकती है। ये ज़ाहरा है, मुल्कों की धी। रूपवती ने इसकी निगाहों के ताक़ुब में देखते हुए कहा, सारे गांव में इस जैसी सुंदर लड़की कोई नहीं है। वो बिला इरादा इस लड़की को देखने लगी। वो खूबसूरत भी थी और कमसन भी, तकरीबन 17-18 बरस की। वो लापरवाही से भुट्टा खाती हवेली से कि बिल्कुल करीब से गुजर रही थी। दफातन कच्ची सड़क पर से धूल उड़ाती जीप रास्ता बदलकर इसके सामने आई। लड़की हड़बड़ाकर पीछे हुई। जीप रुक चुकी थी। इसमें 4 अफराद बैठे थे। ड्राइविंग सीट पे बैठे शख्स को वो जीप की खुली छत के बाइस बखूबी पहचान गई थी। वो ठाकुर रघुनाथ का बेटा गोपाल था, शेखर का तायाजाद भाई। ये रास्ता क्यों रोका है? लड़की भुट्टा एक तरफ फेंक कर माथे पे तेवरी डाले गुस्से से पूछ रही थी। जवाब में गोपाल इसके दोस्त एक साथ इस पे फिक्रे कसने लगे। इसका लहजा दहीपन से भरा हुआ था। माया को अल्फाज समझ में नहीं आ रहे थे। मेरे साथ जुबान संभाल कर बात करो। लड़की हाथ कमर पे रखे तेजी से बोली, मैं बदर गाजान की मांग हूँ। मेरे साथ बदतमीजी की तो लाश भी नहीं मिलेगी तुम्हारी। आन की आन में गोपाल के चेहरे का रंग मुतगैर हो गया। इसने जीप स्टार्ट की और इसे मोड़ कर आगे ले गया। लड़की ने फातिहाना अंदाज में धूल उड़ाती दूर जाती जीप को देखा और इस्तेज़ाइया सर चढ़ा कर जेरे लब कुछ बड़बड़ाए। रूपा देवी, जाओ इसको मेरे पास ले आओ, माया ने तहकुम से कहा और चंद लम्हों बाद वो लड़की रूपवती के अकब में इसके कमरे से होकर बालकोनी में दाखिल हुई। माया अभी तक मंडेर पर तिरछी बैठी खेतों को देख रही थी। आहट पे अपनी राज हंस सी गर्दन मोड़कर इसे देखा। क्या नाम है तुम्हारा? इसके लहजे में ठाकरौनियों की सी रौनक दर आई। ज़हरा जी, ज़हरा बतूल। वो वैसी ही लापरवाही से खड़ी थी, मगर निगाहों में राजपूतों की गोरी बहू के लिए बेपनाह सताइश थी। आप ठाकुर शेखर की बेवा हो? माया ने इस बात में सर हिलाया और एक बेनियाज से निगाह से ज़हरा को सर से पांव तक देखा। बड़ा अफसोस हुआ जी ठाकुर शेखर की मौत का। कुछ पता चला? आग कैसी लगी थी? ज़हरा मुंह जोर और नडर होने के साथ पुरतमाद भी थी। तुम बताओ, आग कैसी लगी थी? तुम्हें कुछ पता चला? माया खामोशी से इसकी बात सुनने के बाद ठंडे लहजे में बोली, मैं जी वो पता नहीं जी। वो पड़ बोलने वाली ज़हरा गड़बड़ाकर खामोश हो गई। मुंडेर पर बैठी इस महारानी के सामने बोलना अब इसे कदरे मुश्किल लग रहा था। ये गोपाल तुमसे क्या कह रहा था? वही बेतासुर, दिलचस्पी व तजस्सुस से खाली लहजा। कहना वहना क्या है जी? ज़हरा के माथे पर बल पड़ गया। जहाँ लड़की देखी कुत्तों की तरह भौंकने आ जाते हैं ठाकुरों के लड़के। रूपवती ने घबराकर ज़हरा को देखा, जो ठोकरों की हवेली में ही शुरू हो चुकी थी। तो कुत्तों को खामोश कराने का गुर कहाँ से सीखा इस लड़की ने? इसका लहजा अभी तक किसी भी किस्म के जज्बात से आ रही था। मैंने भी कह दिया कि मेरी तरफ आंख उठाकर भी ना देखना। मैं बदर गाजान की मंग हूँ। बस बदर के नाम से तो जान जाती है ठाकुरों के लड़कों की। इसके लहजे में फख्र था। माया गहरी सांस भरकर गर्दन मोड़े फिर से खेतों को देखने लगी, जैसे पीछे मौजूद इन दो नफूस से उसको कोई दिलचस्पी न हो। मैं जाऊं जी? माया ने गर्दन फेरे बगैर हाँ कह दिया तो ज़हरा चली गई। जाते समय वो कुछ कंफ्यूज्ड सी थी। शायद इसे समझ में नहीं आ रहा था कि ठाकुरानी ने इसे क्यों बुलवाया था। इसके जाने की कितनी ही देर बाद गोपाल की जीप हवेली के खुले गेट से अंदर दाखिल हुई। वो अभी तक मुंडेर पर बैठी खेतों को देख रही थी। गोपाल को देखकर इसे चंद रोज पुरानी वो शाम याद आ गई जब वो पहली दफा इस हवेली में मिली थी। ये इसका बेली राजपूतों में दूसरा रोज था। वो शेखर के साथ बरामदे में बैठी शाम की चाय पी रही थी जब इसने एक ऊंचे लंबे 30-35 बरस के शख्स को जीप से निकलकर सामने कमरों की जानिब जाते देखा। इसकी चाल में वाजिया लड़खड़ाहट थी, जैसे वो नशे में हो। ये कौन है? माया ने शेखर का हाथ हिलाया। वो बैठा कोई फाइल देख रहा था। मुतवज्जा करने पे गर्दन मोड़कर एक नजर पीछे देखा। माय कजन गोपाल राज। शेखर सर झटकते हुए फिर से फाइल की जाने मुतवज्जे हो गया। शायद नशे में है। माया ने चाय की प्याली मेज पे रख दी। गोपाल अब अंदर जा चुका था। इसने अगर शेखर को देखा भी था तो मिलने की या बात करने की सही नहीं की। माया घूंट भरती इस तनाव को महसूस करती रही जो शेखर और ताया रघुनाथ के दरमियान हमेशा से मौजूद था। शाम की सर्द हवा का तेज झोंका आया तो वह चौंकी और मुंडेर से उठ खड़ी हुई। अंधेरा फैलने लगा था। सूरज जाने कब का डूब चुका था। वो साड़ी का पल्लू हाथ से संभाले अंदर कमरे की जानिब भड़की। चाची बावर्ची खाने में बैठी सब्जी काट रही थी। ज़हरा इधर उधर से इसे आवाजें देती
باورچی خانے کے دروازے تک آئی۔ چاچی بدر کہاں ہے؟ کل سے شہر گیا ہوا ہے، کیوں خیریت میری تھی؟ چاچی ہاتھ روک کر پوچھنے لگی، زہرا کو مخاطب کرتے ہوئے اس کے لہجے میں پیار سمٹ آتا تھا۔ خیریت نہیں ہے، وہ نروٹھی سی تب سے چوکی کھینچ کر اس کے ساتھ ہاتھ مان بیٹھی۔ کسی نے کچھ کہہ دیا ہے کیا؟ نہ، یہ ٹھاکروں کے لڑکوں کا مسئلہ کیا ہے؟ وہ کچی سبزی اٹھا کر کھانے لگی۔ چاچی نے چھری رکھ دی۔ کسی نے کچھ کہا ہے تجھے؟ آہو، ٹھاکر گوپال ہے نا، اس نے اپنی موٹر سے میرا راستہ روکا۔ پھر چاچی پریشان ہو گئی۔ میں نے بھی بدر کے نام کی دھمکی دے دی، ایسے بھاگا کہ بس وہ مزہ لے کر کھلکھلائی۔ پھر کسی خیال کے تحت پوچھنے لگی، ویسے بدر کب آئے گا؟ بتاؤ تو صحیح، اسے وہ خود ہی نمٹ لے گا۔ پاگل مت بن زہرا، گوپال دبک گیا۔ بس اتنا ٹھیک ہے، اب بدر کو نہ بتانا میری تھی، تجھے اس کے غصے کا تو پتا ہے، خواہ مخواہ بات بگڑے گی۔ پر چاچی، بدر ایک دفعہ اس کی طبیعت تو ٹھیک کرے نا، وہ منمنائی۔ ارے جھلی، ہر بات گھر کے مردوں کو بتانے کی نہیں ہوتی، ورنہ خون خرابہ ہو جائے گا۔ اور تجھے کتنی دفعہ کہا ہے یوں اکیلی نہ لور لور پھرا کر، اب تو بڑی ہو گئی، خیال کیا کر۔ چاچی نے ڈپٹ دیا۔ اچھا، وہ خفا سی ہو گئی، پھر ایک دم جوش سے بولے، تو نے ٹھاکر شیکھر کی گھوری میم دیکھی ہے، راجپوتوں کی نئی ٹھاکرانی؟ ٹھاکر شیکھر کی بیوہ؟ نہیں، ان سے کون سا ایسے تعلقات ہیں جب؟ چاچی سر جھٹک جھٹک کر سبزی کاٹنے لگی۔ مجھے روپ وتی نے آج کہا کہ تمہیں مہارانی بلا رہی ہے، تو میں راجپوتوں کی حویلی چلی گئی۔ زہرا، چاچی دنگ رہ گئی، تو راجپوتوں کی حویلی چلی گئی؟ بدر کو علم ہوا تو جانتی ہے کیا ہوگا؟ وہ بدر کو کیسے علم ہوگا؟ وہ ہنس دی۔ پر چاچی، وہ بہت شان والی ہے، شیکھر کی بیوہ، کیا بہت حسین ہے؟ حسین تو پتہ نہیں، مگر زہرا کو جیسے الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ بس میں تجھے کیا بتاؤں چاچی، وہ بہت شان والی ہے، بالکل جیسے مہارانیاں ہوتی ہیں۔ اتنی خوبصورت نہیں ہے، مگر بالکل مہارانی لگتی ہے، آنکھ نہیں ملائی جاتی اس سے۔ وہ پھر اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ چاچی، بدر آئے تو مجھے بتانا، مجھے کام ہے اس سے۔ ہاں، پتا ہے مجھے کیا کام ہے تجھے، چاچی ہنس دی، تو وہ جھمپ کر وہاں سے بھاگ گئی۔ پھر بھاگنے سے پہلے چاچی نے زہرا کے چہرے پہ بکھرے دھنک رنگ دیکھ ہی لیے تھے۔ گھاس شبنم کے قطروں سے لدی تھی، وہ ان قطروں پر اپنے سفید پاؤں رکھتی کیاری کی طرف چلی آئی، جہاں بڑے بڑے تازہ سرخ گلاب لگے تھے۔ سامنے گھاس پہ سرخ پتیاں بکھری تھی، شاید کوئی باسی گلاب ٹوٹ کر گرا تھا اور ہوا نے اس کی پتیاں بکھیر دی تھی۔ مایا وہاں کیاری کے قریب چھپ کر پتیاں چننے لگی، اور دور باغیچے کے آغاز پہ کوئی تیزی سے چلتا برآمدے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر جیسے ٹھٹک کر رک گیا۔ تازہ سرخ گلابوں کے قریب گھاس پہ ننگے پاؤں بیٹھی لڑکی سر جھکائے پتیاں چن کر اپنی گود میں بھر رہی تھی۔ وہ گلابی رنگ کی پاؤں تک آئی نائٹی میں ملبوس تھی، شہد رنگ بال شانوں پہ بکھرے تھے۔ ٹھاکر گوپال راج اندر جانے کے ارادہ تر کر کے گھاس پہ آ گیا۔ بھاری جوتوں تلے نرم گھاس دبتی کچلتی گئی، مگر مایا اسی طرح مگن کیاری سے پھول توڑ کر گود میں ڈال رہی تھی۔ وہ اس کے بالکل سامنے آ گیا۔ گلاب پسند ہے آپ کو مایا دیوی؟ سب کو ہوتے ہیں، وہ بغیر چونکے اسی اطمینان سے گود میں رکھے پھولوں کی ٹہنیاں برابر کرتی رہی، سر اٹھا کر بھی اسے نہ دیکھا۔ جانے کیسی بے نیازی اور غرور تھا اس چند لمحوں قدموں کے فاصلے پہ بیٹھی لڑکی کے اندر، کہ گوپال کچھ کہہ نہ سکے۔ وہ حسین تھی، مگر گوپال نے اس سے کہیں زیادہ حسین عورتیں دیکھی تھی۔ یہ بھی نہیں تھا کہ وہ گوری میم تھی، گوپال نے بہت سی میمیں پھیکے شلجم جیسی گوریاں دیکھ رکھی تھی۔ یہ حسن نہیں تھا جو اس عورت کو دوسروں سے بالکل ممتاز بناتا تھا، یہ ایک سحر، کشش اور تمکنت تھی جو گوپال راج نے زندگی میں پہلی دفعہ کسی عورت میں دیکھی تھی۔ آپ انگلستان واپس جا رہی ہیں؟ نہ جاؤں، اس نے گلدستہ بناتے بناتے رک کر سیدھا اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھا۔ نہیں تو ہاں، مگر وہ کوئی وضاحت سنے بغیر سر چھکائے گلدستے کی جانب متوجہ ہو چکی تھی۔ آپ شیکھر کی تمام جائیداد بیچنا چاہتی ہیں؟ گفتگو شروع کرنے کی ایک اور کوشش۔ ہاں، اس سلسلے میں پتا جی آپ کی مدد کر سکتے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ وہ ایک لمبی ٹہنی کو مروڑ کر گلدستے کے گرد باندھا۔ اوہ اچھا، شرمندگی چھپانے کو کھوکھلی سی ہنسی ہنسا۔ آپ کی اور شیکھر کی پسند کی شادی تھی؟ آپ تو نہ صحت بہت خوش تھے، کسی کے گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ اتنی جلدی ہم سے جدا ہو جائے گا۔ وہ گلدستہ بنا کر اٹھ کھڑی ہوئی، گود سے بہت سی پتیاں گھاس پر آن گری۔ وہ کیاری سے کھڑے کھڑے چھپ کر کچھ پتے توڑنے لگی۔ آپ انگلستان واپس جا کر کیا کریں گی؟ یہ بدر غازان کون ہے؟ پتے توڑ کر گلدستے کو سجاتے اس نے پوچھا۔ گوپال اس جملے کے لیے تیار نہیں تھا، یہ سوال اس کے لیے غیر متوقع تھا۔
جی بدر خان، آپ کو کس نے بتایا؟ کل جس لڑکی کو آپ حویلی کے باہر چھیڑ رہے تھے، اس نے بدر خان کے نام کی ہی دھمکی تو دی تھی نا آپ کو؟ چوپال کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ کون ہے یہ بدر خان؟ وہ نگاہیں گلدستے پہ سجائے اسے بڑے بڑے سبز پتوں سے سجا رہی تھی۔ مسئلہ ہے اور کچھ نہیں۔ کوئی موٹی گالی لبوں پر روک کر بس اتنا کہہ کر وہ تیز قدموں سے جاتا وہاں سے چلا گیا۔ مایا نے اطمینان سے گلدستہ مکمل کیا، گھاس پہ گری پتیاں چن کر کیاری میں ڈالی اور شبنم کے نرم قطروں پہ پاؤں رکھتی باغ سے باہر آئی۔ کنارے پہ رکھی اپنی نازک جوتی پہنی اور ہاتھ سے بال سوارتے ہوئے حویلی کے اندرونی حصے کی جانب بڑھ گئی۔ روپوتی کو اس وقت یقیناً رسوئی میں ہونا چاہیے تھا۔ وہ کچھ سوچ کر ہال کمرے سے دائیں جانب بولی۔ چند راہداریاں عبور کر کے وہ رسوئی کی چوکھٹ میں کھڑی تھی۔ روپا دیوی، اس نے ہلکا سا دروازہ بجایا۔ ناشتہ بناتی روپوتی چونک کر پیچھے مڑی۔ بیچ چوکھٹ میں گلابی نائٹی پہنے ہاتھ میں گلدستہ لیے مایا کھڑی تھی۔ مہارانی جی، آپ خیریت؟ روپا ہاتھ دھو کر ساڑی کے پلو سے خشک کرتی استھک آئی۔ مجھے باہر جانا ہے، میرے ساتھ چلو۔ ناشتہ کر کے یا نہیں؟ میں بس۔ مایا نے ایک نظر اپنی شب خوابی کے لباس کو دیکھا۔ لباس تبدیل کر لوں؟ جانا کدھر ہے جی؟ زہرا کے گھر، جو کل آئی تھی، کہہ کر وہ گلدستہ ہاتھ میں لیے واپس راہداری میں مڑ گئی۔ اے زہرا کے گھر؟ روپا حیران پریشان کھڑی رہی۔ یہ نئی مہارانی بھی ایک معمہ تھی۔ چند منٹ بعد وہ لباس تبدیل کر کے پھر سے رسوئی کے دروازے پہ کھڑی تھی۔ چلو، تحکم سے کہہ کر وہ آگے بڑھ گئی۔ سفید لانگ سکرٹ، ہلکا گلابی بلاؤز اور شانوں پہ سفید رنگ کی چھوٹی سی سٹول پھیلائے وہ بہت بے نیازی سے چل رہی تھی۔ زہرا کے گھر جانے کی ضرورت ہی نہ پڑی۔ وہ وہیں ان کو کھیتوں میں اس کے پاس اپنی کسی سہیلی کے ہمراہ ٹہلتی مل گئی۔ اس کا تعلق اونچے گھرانے سے تھا۔ گاؤں میں مسلمانوں کے اونچے گھرانوں کی جوان بیٹیاں یوں نہیں پھرا کرتی تھی، مگر زہرا کو اس کی کم سنی اور غالباً لاڈلی ہونے کے باعث خاصی رعایت مل جاتی تھی۔ مایا دیوی، آپ؟ وہ سہیلی کو بھگا کر ان کی طرف آ گئی۔ ہاں زہرا، مہارانی جی تم سے ملنے آ رہی تھی۔ یہ تمہارے لیے۔ مایا نے گلدستہ اس کی جانب بڑھایا۔ کل میری طبیعت ٹھیک نہیں سی تھی، سو تم سے ٹھیک سے بات نہیں کر سکی۔ کل کی نسبت آج مایا کے چہرے پہ دوستانہ مسکراہٹ تھی، مگر پھر بھی انداز میں کچھ ایسا ضرور تھا کہ اپنی عادت کے برعکس اس سے بے تکلف ہونے کی کوشش نہ کر سکی۔ شکریہ ٹھاکرانی جی، اس نے جوابی مسکراہٹ کے ساتھ گلدستہ قبول کیا۔ تم اچھی بہادر لڑکی ہو۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ روپا ان سے چند قدم پیچھے تھی۔ بننا پڑتا ہے جی، ٹھاکروں کے لڑکے ورنہ جینے نہیں دیتے۔ سورج نکل چکا تھا۔ نرم گرم دھوپ سے اس کی سنہری مائل شہد رنگ بال چمکنے لگے تھے۔ شیکھر کیسا لگتا تھا تمہیں؟ ان کے بارے میں گاؤں والے زیادہ نہیں جانتے۔ وہ بچپن سے ہی تعلیم کے لیے دہلی چلے گئے، پھر کاروبار کے بعد تو دہلی ہوتے ہی ولائت۔ گاؤں تو کبھی کبھار ہی آتے تھے۔ اور بدر خان کون ہے؟ زہرا کے چہرے پہ دھنک کے سارے رنگ بکھر گئے۔ مایا نے بہت غور سے انہیں دیکھا تھا۔ میرے چچا کا بیٹا۔ میرے ماں باپ کے بعد میرے چچا چاچی نے ہی مجھے پالا ہے، وہ سر جھکائے مسکراتے ہوئے بتا رہی تھی۔ وہ چلتے چلتے کچے راستے پہ دور نکل آئی تھی۔ کرتا کیا ہے؟ وہ باہر سے پڑھ کر آیا ہے، اب تو باپ دادا کی زمینیں سنبھالتا ہے۔ کیا بیلی راجپوتہ کے سارے زمینداروں سے ٹھاکر گوپال اسی طرح ڈرتا ہے؟ مایا کا لہجہ ٹھنڈا تھا۔ ہمارا خاندان گاؤں کا واحد مسلم خاندان ہے۔ ہماری زمینیں راجپوتوں سے زیادہ نہیں تو کم بھی نہیں ہوں گی۔ پہلے یہ لوگ بات بات میں ہندو مسلم فسادات بھڑکا دیتے تھے، مگر اب کئی برس سے کوئی فساد نہیں ہوا۔ یہ بدر سے ڈرتے ہیں، جانتے ہیں اس کے پاس طاقت بھی ہے اور اثر و رسوخ بھی، بس اسی لیے ڈرتے ہیں۔ تو آخر ہے کوئی اس پورے گاؤں میں بدر جیسا؟ اپنے پراندے سے کھیلتی وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ایک دم رک گئی۔ ادھر نہ جائے مایا دیوی۔ وہ جو اس کے ساتھ چلتے چلتے اس کچے راستے پہ کافی آگے تک آ گئی تھی، ٹھٹک کر رک گئی۔ مگر کیوں؟ ادھر کیا ہے؟ اس نے حیرت سے کچے راستے کو دیکھا، پھر روپوتی اور زہرا کے چہروں پہ چھائے خوف کو۔ مہارانی جی، یہ رستہ پرانے قبرستان کو جاتا ہے، وہاں سایہ ہے جی۔ روپوتی کی آواز میں خوف ڈر آیا تھا۔ سایہ؟ کس چیز کا سایہ؟ بھوت کا سایہ، کوئی بھٹکی ہوئی آتما ہے جی۔ کیا بات کر رہی ہو روپا؟ مایا نے ناگواری سے سر جھٹکا۔ روپا دیوی ٹھیک کہہ رہی ہے ٹھاکرانی جی، پرانے قبرستان میں سایہ ہے۔ لوگ اب اس کے قریب سے بھی نہیں گزرتے، بلکہ اس دن تو اچھو کمار نے خود اس بھوت کو دیکھا ہے۔ سیاہ چوغا پہن رکھا تھا اور قبرستان کے آس پاس چکر کاٹ رہا تھا۔ 3 روز تک اچھو کمار کو بخار رہا، اور گاؤں والے کہتے ہیں کہ روز رات کو سیاہ چوغے میں ملبوس ایک لمبا سا بھوت
पुराने कब्रिस्तान में आता है। फिर भी ऐसी आवाज़ें आती हैं जैसे वो कुछ खोद रहा हो। गाँव वालों ने कभी इसका पीछा करने की कोशिश की, माया को अभी तक यकीन न था। ना जी, तौबा करें, हवाई चीज़ों का भी पीछा किया जाता है। रूपा ने कानों को हाथ लगाए और ठाकुरानी जी, किसी ने आज तक किसी आते जाते नहीं देखा। किसी कब्र से उठता है वो शायद। शायद इसने तंजन दोहराया होगा, कोई आमिल बाबा कोई चिल्ला वगैरह कर रहा होगा, तुम गाँव वाले भी ना। बदर भी यही कहता है। जारा ने तासुब से सर झटका, जैसे माया और बदर दोनों की अकल पर मातम कर रही हो। क्या कहता है वो? बिला इरादा वो भी मुतवज्जा होगी। यही कि वे गाँव का ही बंदा है, किसी वारदात में मुलविस, यकीनन किसी को कल कत्ल करके दबाया होगा और अब लाश ढूंढ रहा है। बहुत माकूल आदमी है तुम्हारा तायाजाद, मिलवाना मुझे कभी इससे। अभी तो चलो तुम्हारा वो कब्रिस्तान देखते हैं। रूपवती और जहरा रोकती रह गई, मगर बेली राजपूता की वो महारानी कहाँ किसी की सुना करती थी। वो फाटक खोलकर अंदर चली गई। कब्रिस्तान बहुत कदीम था, जैसे कई सदियों पुराना खंडर हो। इसका अहाता काफी वसी था। कोने में बरगद का एक बूढ़ा दरख्त खड़ा था, जिसकी झुकी शाखें और कब्रिस्तान की पुरस्रार फजाएं इस बेली राजपूता के भूत की गवाह थी, जिसने पूरे गांव को मदहोश कर रखा था। वहां की खामोश फजा बहुत पुरस्रार थी, अपने अंदर बहुत से सदियों पुराने राज दफन किए। ऐसा लगता था जैसे वहां सफेद लबादे ओढ़े अनदेखी रूहें फटकती फिर रही हों। बिल्कुल, और इनके आसपास तो इधर आता है वो भूत। सीने पे हाथ बांधे वो तायराना निगाहों से इर्द गिर्द का जायजा ले रही थी। चलिए महारानी, मुझे तो वहशत हो रही है। वो दोनों मारे बंधे इसके पीछे आई थी और अब खौफ से रूपवती का बुरा हाल था। क्या ख्याल है, रात तक इंतजार ना करें? मैं इस शोरमा को देखना चाहती हूँ, जो मासूम लोगों को जाने कितने अरसे से डरा रहा है। भगवान ना करे जो हम रात इधर बसर करें। चलिए महारानी जी, बड़े ठाकुर को इल्म हुआ तो बहुत खफा होंगे। क्यों? माया तेजी से पलटी। तुम्हारे बड़े ठाकुर को मेरे गांव में चलने फिरने पर भी एतराज है। मेरा घर बर्बाद हो गया, मेरा पति मुझसे छिन गया, इसका आखिरी बार मुंह नहीं देखने दिया। मुझे क्या ये जुल्म कम था जो हवेली में कैद करना चाहता है? रूपवती और जहरा शशतर रह गई। ये आप क्या कह रही हैं महारानी जी? क्या गलत कहा मैंने? क्यों पड़े हैं ये शेखर की जायदाद के पीछे? क्या इन्हें इतना भी एहसास नहीं कि इसको मरे अभी दिन ही कितने हुए हैं? बहुत दिन का लावा रसीद के अंदर से निकला था। ठाकुरों को भी छोटे ठाकुर की मौत का इतना ही दुख है महारानी जी, आप यूं दिल बुरा ना करें। जाने भी दो रूपा। वो सर छटक कर तेज तेज कदमों से चलती खुले फाटक से बाहर चली गई। रूपवती और जहरा एक दूसरे को देख कर रह गई।